यसु मसीह के जिंदा कादर जलाली व बरकत नाम में एक बार फिर आपकी हमारी सलामती हो। हम शुक्रगुजार हैं। याद रखिएगा कि मसीह की सलामती जिस किसी को समझ आ गई, बात सिर्फ सलामती की नहीं, बात यह है मसीह की सलामती, मसीह यस्सु में सलामती जो मसीह यस्सु पर ईमान लाने के वसीला से है। क्या तैयार हैं उसे समझने के लिए? और खुदावंद को हाजिर जान के आपको इनकरेज करना चाहेंगे कि दिल लगाएं, संजीदा हूं और समझे इस बात को, जो मसीह यस्सु मुर्दों में से जी उठने के बाद जो पहली मुलाकात अपने शागिर्दों से करते हैं, और जब वहां पे वो अपने शागिर्दों के पास आकर फरमाते हैं तुम्हारी सलामती हो। अगर इसके स्याको सबाक में आप जाके देखेंगे, कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे और संजीदा होंगे, गौर करेंगे, जानना चाहेंगे, तो हम खुदावंत में होते हुए आपको यकीन दिलाते हैं कि पहले जैसे नहीं रहेंगे, और बेहतर से बेहतर, क्योंकि हम में से कोई भी नहीं। हमारे बुजुर्ग पौलुस जो है आखिरी अयाम में भी ये नहीं कहते कि मैं मसीह हो गया, मसीह बन गया, वो कहते मैं मसीह की मानद बनता चला जाता हूं। और खुदा रुल कुद्दस चाहते हैं कि हम मसीह की मानद बनते चले जाएं। मसीह मसीह है, हम शुक्रगुजार हैं कि उसका रूह हमें मिला है। हमारी जिद्दोजहद, हमारी कोशिश, हमारी डिजायर, जो मेन चीज है, हमारी भूख और प्यास होनी चाहिए कि हम मसीह की मानद बनना चाहते हैं। सो आए उस सलामती की बात करते हैं, उसकी गहराई में चलते हैं कि जो खुदावंद जिस सलामती की बात करते हैं वो है क्या। आए कलाम मुकद्दस की तरफ हम बढ़ते हैं, और जरूरी है कि हम कलाम मुकद्दस में से एक आयत तलावत करेंगे और उसके बाद हम इस पे बात करते हैं, और हमेशा की तरह आपसे मिन्नत करेंगे, बी सीरियस। याद दिलाते रहेंगे गाहे गाहे, अगर हमारे बुजुर्ग आदम और हमारी बुजुर्ग हवा खुदावंद के कलाम को संजीदा लेते, ना वो खुद मौत की तरफ राग़ब होते और ना पूरी बनीनो इंसान उसकी ज़द में आते। आए हम कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़ते हैं, तवज्जो से सुने, और सिर्फ सुनना ही नहीं, समझना भी है, कबूल भी करना है, और उस पर जितना मेडिटेट करते रहेंगे, जितना गौर करते रहेंगे, वो हमला होता जाएगा। और खुदा रुल कुद्दस की मदद के वसीला से वो जिंदगी जिसके लिए यीशु मसीह मसलूब हुए, दफन हुए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, उन्होंने अपनी जिंदगी मान लाने वालों को बख्शी है। आए कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़ते हैं। मुकद्दस यूहन्ना रसूल की अंजील और उसका 20वां बाब और उसकी 19वीं आयत कलाम मुकद्दस में से हम देखेंगे। फिर उसी दिन जो हफ्ता का पहला दिन था, शाम के वक्त, जब वहां के दरवाजे जहां शागिर्द थे यहूदियों के डर से बंद थे, यीशु आकर बीच में खड़ा हुआ और उनसे कहा तुम्हारी सलामती हो। और अच्छा है कि अगली 2 आयत भी हम देख लेते हैं। और ये कहकर उसने अपने हाथों और पसली को उन्हें दिखाया। बस शागिर्द खुदावंद को देखकर खुश हुए। यीशु ने फिर उनसे कहा आमीन। फिर यीशु ने फिर उनसे कहा तुम्हारी सलामती हो। जिस तरह बाप ने मुझे भेजा है उसी तरह मैं भी तुम्हें भेजता हूं। कलाम मुकद्दस के पढ़े सुने समझे
اور قبول کیے جانے پر خداوند کی برکت ہو. آمین. ایک بار پھر ہم اسے دہرائیں گے. خداوند میں ہم سب کی سلامتی ہو. آمین. سنیے گا، سلامتی جس کی بات میرے اور آپ کے خداوند یسوع مسیح کر رہے ہیں، اسے ہمیں سمجھنا ہوگا. اگر ہم انگلش میں اس کو دیکھیں گے تو پیس، پھر بھی ہم اس کو اس طور سے نہیں سمجھ پائیں گے. لیکن جب ہم شالوم کے لفظ کو سمجھیں گے، جانیں گے، تو ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ فقط ایک پیس جو ہے وہ پیس آف مائنڈ کی بات نہیں ہو رہی، جس کے لیے دنیا بہت ایکسرسائز کرتی ہے. پانی ہلکا ہلکا گر رہا ہو، کہیں سپا میں جاتے ہیں، کہیں بھی پہاڑوں پہ جاتے ہیں، کہیں اس ایک پیس آف مائنڈ کے لیے. یاد رکھیے گا کہ نہیں، خداوند جس پیس کی بات کر رہے ہیں، شالوم، وہ اس کا سٹارٹ جو ہے وہ کہاں سے ہوتا ہے؟ روح سے ہوتا ہے. وہ باہر سے اندر کو نہیں، اندر سے باہر کو ہے. روح، جان اور بدن کا اطمینان، اور وہ اس کا تعلق 100%، یاد رکھیے گا، اس کا تعلق 100% جو ہے وہ صلح. خداوند منصف خدا کے ساتھ صلح ہے. تو کیا ضروری تھا صلح؟ یس. ناراضگی کب ہوئی؟ ناراضگی نہیں بلکہ گناہ کے باعث بائبل بتاتی دشمنی ہوئی. کیونکہ ابلیس جسے خداوند دشمن کہتے ہیں، ہم پر یہاں کرتی ہے بائبل کہ وہ دشمن ہے. وہ خدا کا دشمن ہے، وہ خدا کی انسانیت کا دشمن ہے. اس لیے دشمنی تو ہو گئی جب ہمارے بزرگ باپ آدم اور ہماری بزرگہ ماں ہوا گناہ کر بیٹھے، ابلیس کی بات کا یقین کر کے عدن سے باہر ہوئے، تو وہاں سے صلح جاتی رہی. خدا سے علیحدگی ہو گئی، سیپریشن ہو گئی، روحانی موت آ گئی، اور اس کے بعد جسمانی موت بھی آئی. اس لیے دشمنی تو آ گئی اور جدائی بھی ہو گئی. تو پھر کیا چاہیے تھا؟ صلح. اور یاد رکھیے گا، وہ صلح ممکن نہ تھی کیونکہ خدا پاک ہے اور انسان ناپاک ٹھہرا. اور واپس خدا سے صلح کے لیے اسی پاکیزگی اور اسی راستہ بازی کی ضرورت ہے، جس کے لیے اس نے بدل لیا. کلمہ خدا، روح خدا، خود خدا مجسم ہوا، اور جسم لینا، بدل لینا ضروری تھا تاکہ گناہوں کے کفارے کے لیے خون بہایا جائے. ہم بائبل کے پیروکار ہیں اور بائبل 100% کلیئر ہے کہ خون بہائے بغیر معافی نہیں ہے. جتنے بائبل کے پیروکار ہیں، یاد رکھیے گا کہ بائبل کلیئر ہے اس موضوع پر کہ خون بہائے بغیر گناہوں کی معافی حاصل نہیں ہے. اس لیے بدل لینا تاکہ گناہوں کے کفارے کے لیے، اور کسی ایک قوم، قبیلے، خطے کے لیے نہیں، تمام بنی نوع انسان کے لیے. اور یاد رکھیں کہ جب وہ خون بہایا، وہ موت خود لی، دفن ہوئے، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے. اور اب وہ حق رکھتے ہیں کہ وہ ایمان لانے والوں کو یہ پیغام دے سکے کہ اب تمہاری خدا کے ساتھ صلح ہے. اسی لیے سلامتی کا دار و مدار دیکھیے گا یسوع مسیح. یہ پہلی بات کہ یہ ان ایام کی بات ہے جب وہ سارے کے سارے ڈر کے بھاگے. مسوائے بزرگ مقدس یوحنا کے جو صلیب کے نیچے ہے، باقی سارے شاگرد جو ہے وہ یہودیوں کے ڈر سے چھپ گئے. اور یہاں بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ وہ سارے یہودیوں کے ڈر کے مارے چھپے بیٹھے ہیں. لیکن سب سے بڑی خوبصورت بات یسوع مسیح کو جاننے کے لیے کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد کہیں بدلہ لینے نہیں گئے. جنہوں نے چھیدا، جنہوں نے ٹھٹھوں میں اڑایا، جنہوں نے منہ پہ تھوکا، جنہوں نے تمانچے مارے، جنہوں نے داڑھی نوچی، طرح طرح کے فکرے کسے، کسی کی طرف نہیں گئے. وہ
उनके पास आए जो ईमान लाए, लेकिन स्टिल डर की वजह से छिप गए। क्यों? क्योंकि वो उन्हें अजीज है, वो उन्हें छोड़ के चले नहीं गए, क्योंकि वो जानते हैं, क्या जानते हैं? ये जानते हैं कि ये जो डरे हैं ये नहीं, इनसे वो हुआ जो ये नहीं चाहते। और याद रखिएगा कि जब तक गुनाह राज करता है, जब तक गुनाहों की माफी को रिसीव नहीं करते, तो ये मौत का डर जो है ये किसी को जीने नहीं देता। और आज दुनिया पड़ी है इस मौत के डर में। और यीशु मसीह टहनियों से, पत्तों से डील नहीं करना चाहते, वो जड़ से डील करना चाहते हैं। और हमें समझना होगा कि खुदा के साथ सुलह का एविडेंस क्या दिया हमेशा जिंदगी भर के लिए। आज के इस पैगाम को आप अपनी जिंदगी भर के लिए अपनी सोचों में, ख्यालों में, रगों में, नसों में, दिल में समा जाने दें, क्योंकि जब तक इस बदन में, इस जहान में है, ये सब होता रहेगा, ये रिपीट होता रहेगा, ये डेली की जंग है। लेकिन कौन सी ऐसी कुदरत है, कौन सी ऐसी ताकत है, क्या चीज है जिसे मैं और आप हर रोज देखकर हर रोज के लिए एक नया जोर, एक नई कुव्वत पाकर फतह से बढ़कर गलबा पाते हैं? वही करना होगा जो यीशु मसीह ने किया। यीशु मसीह ने क्या किया? उनके डर को कैसे दूर किया? बाइबल हमें बताती है, आए और कहा तुम्हारी सलामती हो, और फिर साथ ही साथ एक शहादत दिखाई। और वो शहादत क्या है? अपने छेदे हुए हाथ दिखाए और अपनी छेदी हुई पसली दिखाई। ये क्या है? ये शहादत है, ये अदायगी की रसीद है कि मैं, याद रखिएगा कि गुनाह का कभी वजूद ना था, डर का कहीं वजूद ना था जब तक गुनाह मार्ज़े वजूद नहीं आया। खुदा के साथ रफ़ाकत है, खुदा के साथ मेल मलाप है, खुदा के साथ सुलह है, खुदावंद की सलामती है उनके अंदर। लेकिन जैसे ही गुनाह वजूद में आया तो डर वजूद में आया। बाइबल क्लियर है, उससे पहले डर का कोई जिक्र नहीं। मैंने तेरी आवाज सुनी, उससे पहले मैं भी नहीं, डर भी नहीं। ये डर कहां से आया? जब मैं किससे आई? इब्लीस से। इब्लीस के कलाम को रिसीव किया तो उसकी मैं उनके अंदर ट्रांसफर हुई, और जैसे मैं उनके अंदर ट्रांसफर हुई, उस मैं के बायस उनका वो जो जलाली लिबास था वो भी जाता रहा। डर, नदामत, पशेमानी, ये चीजें वजूद में आई। और इसी वजह से खुदावंद ने वो कीमत जो चुकाई, वो अदायगी, जो गुनाह की अदायगी है, वो दिखाई। अपने छेदे हुए हाथ दिखाए और छेदी हुई पसली दिखाई, कि जिस गुनाह के बायस सिर्फ तुम में ही नहीं, हर बनी नो इंसान के अंदर डर राज कर रहा है। खुदा से छिपने के लिए लोग छिप रहे हैं खुदा से, उस गुनाह के बायस जो डर वजूद में आया है, मैंने उसकी कीमत चुका दी है। ये छेदे हुए हाथ, ये छेदी पसली इस बात का सबूत है। और जब खुदावन ने ये उन पर रिवील किया, उन पर जाहिर किया, बाइबल गवाह है कि शागिर्द खुश हो गए। वो जो डर की सद में पड़े हैं, उनके चेहरों पर खुशी आ गई। खुदावन ने जब अपने हाथ छेदे हुए दिखाए, अपनी पसली दिखाई, तो गम खुशी में बदल गया। और याद रखिए कि यीशु मसीह ने फिर का लफ्ज इस खादम की जिंदगी है। इस पुलपट पर से हर रोज, हर लम्हा, हर घड़ी यीशु ने फिर, आमीन, मुबारक है वो जो हर रोज उसकी आवाज सुनने के मुंतजिर है। और उनकी जिंदगी के अंदर, उनकी डायरी के अंदर ये नोट है, खुदावंद ने एक बार फिर मुझसे बात की, खुदावंद ने एक बार फिर मुझे चूमा, मुझे गले लगाया, और खुदावंद ने एक नया जोर बख्शा, एक नई कुव्वत बख्शी, ताकि मैं उसकी राहों पर चलूं, मैं उसकी मानद बनता चला जाऊं, उसकी खुशनुदी के लिए जी सकूं। यीशु ने फिर उनसे मुखातिब होकर कहा, तुम्हारी सलामती हो। आमीन, तुम्हारी सलामती हो। उन्हें बहाल किया, किस लिए? सवाल अगला है, किस लिए? वो हमसे क्या चाहते हैं? बाइबल बताती है, उनसे कहा, अब इसको रिसीव करो, इससे पहले कि मैं तुम्हें रूल कुद्दस बख्शूं, पहले इसका यकीन करो। मेरे छेदे हुए हाथों को देखो। मैं नहीं चाहता कि तुम गुनाह, इब्लीस
اور موت کے ڈر میں زندگی گزاروں. میں چاہتا ہوں اس سے رہائی پاؤ, مخلصی پاؤ. یاد رکھیے کہ ان دونوں کو لے کے ہم وہی نیم گرم حالت میں نہ زندہ نہ مردہ پھر رہے ہیں. یسوع مسیح نے جب انہیں بحال کیا پھر ان سے مخاطب ہو کر کہا تمہاری سلامتی ہو. اور جب وہ بحال ہوئے تو پھر ساتھ ہی کیا کہا, اب میں تمہیں بھیجتا ہوں. جس طرح ایک وے بتایا, جس طرح باپ نے مجھے بھیجا ہے. باپ کے مجھے بھیجنے کا ایک پرپز ہے, ایک مقصد ہے کہ میں کھوئے وہ کو ڈھونڈوں. لیکن یاد رکھے جب کھوئے وہ کو ڈھونڈنے چلیں گے ہم اسی خدمت کو لے کر چلیں گے جو میرے اور آپ کے خداوند یسوع مسیح نے کی, تو پھر راہیں ہموار نہیں ہیں, راستے اتنے آسان نہیں ہیں. میری بہن, میری بیٹی, میرے بھائی, مسیحی زندگی شکر گزار ہے. نہ اس میں موت کا ڈر ہے, نہ اس میں گناہ کا ڈر ہے. اس میں فتح سے بڑھ کر غلبہ ہے. اور وہ منتظر ہیں کہ کب میرے خداوند مجھے لینے آ رہے ہیں, یا کب میرے خداوند مجھے بلا رہے ہیں. لیکن بائبل ہمیں بتاتی ہے تو جس طرح باپ نے مجھے جس پرپس کے لیے, جس مقصد کے لیے مجھے اپنی خوشنودی میں جینے کے لیے بھیجا, اور میں باپ کی خوشنودی میں اس کی مرضی میں جی کر میں نے زندگی آپ لوگوں کے سامنے رکھ دی ہے. جس طرح باپ نے مجھے بھیجا اب میں بھی تمہیں بھیجتا ہوں. اور ساتھ ہی انہیں روح القدس بخشا. لو مجھ سے روح القدس. اپنے شاگردوں کو روح القدس پھونکا, روح القدس دیا. ہاں ہم شکر گزار ہیں عید پینتیکوس کے دن کے لیے, لیکن اس دن خداوند نے اپنا روح ان میں پھونکا. شکر گزاری خداوند کی. اگر یہ اطمینان آپ نے پایا ہے, مبارک ہیں آپ. اور جب کبھی بھی دنیا کے حالات, بے روزگاری یا بیماری, کوئی بھی تنگ دستی کسی قسم کی آئے, آنکھوں کو بند کرے اور غور کرے اس کے چھیدے ہوئے ہاتھوں پہ, غور کرے اس کے چھیدے ہوئے پاؤں پہ. یاد رکھے میری دعا ہے خداوند سے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم میں سے ایک ایک سمجھ پائے کچھ بھی صلیب پہ اتفاق نہیں ہے. میری بہن, میری بیٹی, میرے بھائی, جڑے رہیں. ہم ہر روز آپ سے یہی باتیں دہراتے رہیں گے. ہاتھ کیوں چھیدے گئے, پاؤں کیوں چھیدے گئے, پسلی میں نیزہ کیوں لگا. بس آج اتنا کہیں گے آپ سے, کسی بھی قسم کی مشکل میں ہو, آنکھوں کو بند کرے اور اس کفارے کو دیکھے. اس صلیب پر جو کچھ کیا ہے اس پر نگاہ کرے, کیونکہ اسی میں ہماری ہر ضرورت کا جواب ہے. ہر قسم کی تنگ دستی سے نکلنے کا جواب اسی میں ہے. بحالی اسی میں ہے. نئی زندگی اسی میں ہے. اس کے جی اٹھنے میں ہے. وہ غالب آیا ہے. غور کریں, وہ غالب آیا, میں اس کے ساتھ غالب آیا, کیونکہ میں اسی کے ساتھ ہوا, اسی کے ساتھ دفن ہوا اور اسی کے ساتھ جی اٹھا. آئے اگر آج جنگ لڑ رہے ہیں کسی قسم کی بھی, اس وقت شکر گزار ہے کہ ہم نے خون کو پکارا ہے اور اس کی گہری حضوری نے ہمیں گھیر لیا ہے. آئے اپنی آنکھوں کو بند کریں. فیصلہ میرا اور آپ کا, مدد ہمارے خداوند کی. کچھ بھی آپ کی ضرورت ہے, یاد رکھیے گا ایک کسوٹی ضرور ہے, اسے ناپے اس کے کلام کے موافق. اور آپ کی ہر وہ ڈیزائر, ہر وہ خواہش جو اس کے کلام کے موافق ہے, وہ بیٹے کے نام سے ملے گی. اور بیٹا یہ چاہتا ہے کہ فقط آپ اس ضرورت کے لیے ہی نہیں بلکہ باپ اور بیٹے کے رشتے میں آئے. آئے اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور ہم دعا کریں گے. خداوند مہربان باپ یسوع مسیح ناصری کے نام میں ہم آپ کی حضوری میں حاضر ہیں اور شکر گزار ہیں کہ بیٹے کو دکھوں میں سے اس لیے گزارا کہ ہر ایمان لانے والا ہمیشہ کی زندگی اور آپ کا گہرا اطمینان اور تسلی اور تشفی پائے. جہاں جہاں خداوند آج یہ کلام پہنچتا ہے, ایک ایک بیٹی, بیٹا, بہن, بھائی جو اس کلام کو سنتے, سمجھتے اور قبول کرتے ہیں, یسوع مسیح ناصری کے نام میں زندگیاں بحال ہوں. خداوند ہر قسم کا گناہ, ابلیس اور موت کا ڈر ایک ایک زندگی میں سے جاتا رہے. خداوند
मखलसी और नजात एक नए तौर से खुदावंद जिंदगियों में काम करे और आपकी कुर्बत, नजदीकी और पहचान में बढ़ते चले जाओ। हर किस्म की रूहानी जिस्मानी जरूरत और शिफा यीशु मसीह नासरी के नाम में जाता रहे। खुदावंद बहाली आए और आपका नाम सरबुलंद हो मेरी जिंदगी में और हजर जमात में से एक एक जिंदगी में और आने वाले अय्याम में जितने सुनते हैं सबकी जिंदगियों में खुदावंद आप ही का नाम सरबुलंद हो और जलाल पाए। बख्श दीजिए मसीह के नाम में, आमीन।